कोस्तान के मशहूर शायर व गुलकार शेर खान ख्याली अपना 14 अगस्त के नया एल्बम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। इस एल्बम में ताउन किया है रोशन फारूकी त्याल मैदान, मोहम्मद हारून आदिल सिउ राजिका, एस अजीज़ खान त्याल, शाह खालिद राही सिउ गयाल, रिकॉर्डिंग मुगल स्टूडियो चटोर खान गीजर। शुक्रिया। अदालत मो बदले कासो मोसती व मुश्तानी ली सरो बिरोड मो तो हुस्न अदालत मो बदले कासो जिया तम तम गमो जो मुझे वो यार मो तो अन मुठोड़ा उमर हन गमोड़ बड़ा सो जिया तम गमो जो मुझे वो यार मो तो अन मुठोड़ा उमर हन गमोड़ बड़ा सो। नो मन मोहे ज्ञानोस मजबूर न तबे पति मोरे अच्छो मजवाट से बाने जितो नो मन मोहे ज्ञानोस मजबूर न तबे पति मोरे खानो जो रामी हालिस तू ना खबर तो सुकोंडा यार मोस थम तो मजबूरी मोरे खानो जो रामी हालिस तू ना खबर तो सुकोंडा यार मोस थम तो मजबूरी मोरे। ख्याल और क्यों दरिन वो यार जहाने आमशी वाने लो बड़े सनीले ने यार तो खत ने तो टेलीफोन इनके हवा बदलत गे वो मयाजर नाइले ने यार तो खत ने तो टेलीफोन इनके हवा बदलत गे वो मयाजर नाइले।
وبالموقت وشيك نبو تقدير قول شتيلي ميا يار من زيادنا تبي وبالموقت وشيك نبو تقدير قول شتيلي وبال سوني جنگا سومار دستو گاچه بدلنا بين تقدير قدرت لكيلا وبال سوني جنگا سومار دستو گاچه بدلنا بين تقدير قدرت لكيلا फिरतगे मोच बम जगवत नोड़गा मैं बोश का खिचड़ी काला जो कलर तो मोमोस फिरतगे मोच बम जगवत नोड़गा मैं बोश का खिचड़ी तू ख्याल और न फर्जिया तुम हद गे तुस पांसी डोलो यार हमेशा कड़े तुस ख्याल और न फर्जिया तुम हद गे तुस पांसी डोलो यार हमेशा कड़े زنا زني تنبو تستلا ولا ميزنا دقي تنبو أكاتي وبيبي زنا زني تنبو تستلا ولا ميزنا دقي تنبو جينيتو أداتا بيتردي تنبو ترستا توما لقيتو سببتي تنبو جينيتو أداتا بيتردي تنبو ترستا توما لقيتو سببتي تنبو خوشی تیگستو تا مولا گلهی جدای تیگستو تو جو دور بای دنیا تا خوشی تیگستو تا مولا گلهی جدای تیگستو رب ساس دس دنیا تو مال هر تو ستید ودایا مشی و بال به پتی تیگستو رب ساس دس دنیا تو مال هر تو ستید ودایا مشی و شر به پتی تیگستو رب ساس دس دنیا تو مال هر